हेलो, मैं हूं डेरिक वॉकर, ऑक्सफोर्ड बाइबल चर्च का पास्टर, और हम अपनी सीरीज में रूहुल कुद्स में बपतिस्मे पर गहराई से गौर कर रहे हैं। और हमने देखा कि रूहुल कुद्स के हसूल के दो मराहिल हैं। पहले हम नजात के वक्त अपने अंदर रूहुल कुद्स कबूल करते हैं और हम नए सिरे से पैदा होते हैं और तमाम मसीहियों में सकूनत पजीर रूह मौजूद है। फिर दूसरा तजर्बा है जो रूह में बपतिस्मा कहलाता है, जो कि गवाही देने और खिदमत करने की ताकत हासिल करना है। और हम कलाम में हर जगह ये तरतीब देखते हैं। मिसाल के तौर पर रूह का वादा अब्राहम की बरकत कहलाता है, और इसमें खुदा ने कहा, मैं तुझे बरकत दूंगा सो तू बाइसे बरकत हुआ। पहली बात रूह की दस्तयाबी होती है, यानी मैं तुझे बरकत दूंगा जो हमारी अपनी जिंदगी के लिए है और खुदा के साथ अपने सफर के लिए है, मगर मैं तुझे बाइसे बरकत बनाऊंगा। यानी रूह के मस्सा, रूह की कुदरत से दूसरों के लिए बाइसे बरकत होना, दूसरों के साथ इंजील की शराकत करना। और हमने ये यस्सु की अपनी जिंदगी और खिदमत में देखा, क्योंकि यस्सु रूह से पैदा हुआ था, उसके अंदर पाकरू सुकूनत करता था, उसने कामिल जिंदगी बसर की, मगर उसने अपने ऊपर खुदा का रूह नहीं पाया था जब तक उसने 30 साल की उम्र में बपतिस्मा नहीं लिया, और यहीं से उसने खिदमत का आगाज किया, यानी इंजील की खुशखबरी और बीमारों को शिफा देना। तो उसने रूह के दो तजुर्बात पाए, खुदा का रूह उसके अंदर था और फिर उसके ऊपर था, और हमने ये बपतिस्मे के वक्त देखा। और फिर हम रसूलों के साथ इसका मुशाहिदा भी करते हैं, क्योंकि हम उसके जी उठने की शाम हम देखते हैं। उसके जी उठने की शाम वो रसूलों पर जाहिर हुआ बालाई मंजिल पर। और यूहन्ना 20:20 में कुछ इस तरह लिखा है, और ये कहकर उन पर फूंका और उनसे कहा, रूहुल कुद्स लो। ये एक हुक्म था जो उन्हें बता रहा था कि रूहुल कुद्स को लो, और वो उन्हें रूहुल कुद्स दे रहा था। ये दिलचस्प बात है। ये तब होना था जब वो नए मखलूक बने। और आप ये तस्वीर देखते हैं, जब आदम को बनाया गया था तो खुदा ने आदम में जिंदगी का दम फूंका और आदम जीती जान हुआ, और ये नए मखलूक की एक तस्वीर है। इसी तरह यस्सु ने हम में अपनी जिंदगी का दम फूंका और हमने रूहुल कुद्स पाया, और हम नए सिरे से पैदा हुए। हमने अपने अंदर रूहुल कुद्स को हासिल किया। उन्होंने सकूनत पजीर रूह पाया मसीह के जी उठने के दिन, मगर फिर 50 दिन बाद, और यकीनन उनके रूहुल कुद्स पाने का तजुर्बा अभी मुकम्मल नहीं हुआ था। उसने कहा, तुम यरूशलेम में ठहरे रहना जब तक के बाप के वादे की मुकम्मल मामूरी ना पाओ, क्योंकि खुदा की कुदरत तुम पर आएगी और तुम अपने ऊपर रूह को पाओगे, और वो आपको कुव्वत देगा खिदमत करने के लिए। और ये वाज़ेह है कि रसूलों के लिए भी इसके दरअसल दो मराहिल थे। उन्होंने जी उठने के दिन रूह को पाया, और फिर उन्होंने अपने ऊपर रूह पाया पैंतीकोस्त के दिन, और फिर उन्होंने अपनी खिदमत का आगाज किया, और लोगों ने इस खिदमत के वसीले से निजात पानी शुरू की। और ये एक तरतीब है, मगर यहाँ पर एक सवाल भी उठता है जिसका जवाब देने के लिए हमें मजीद गहराई में जाने की जरूरत है, क्योंकि हम दूसरे हवालों से जानते हैं जहां लिखा है कि यस्सु ने सिर्फ तब रूहुल कुद्स नाजिल किया जब वो बाप के पास उठाया गया, और उसने बाप से रूह का वादा पाया और फिर उसे हम पर नाजिल किया। तो ये बताता है कि रूह का नजूल, रूह का दिया जाना हमारे अंदर और ऊपर तब ही हो सकता था जब वो ऊपर उठाया जाता। तो फिर ये किस तरह हो सकता है कि मसीह के जी उठने के दिन उन्होंने रूहुल कुद्स पाया, उसके उठाए जाने से 40 दिन पहले? लोगों का ख्याल है कि ये वो इलामती काम कर रहा था, ये हकीकी मुंतकिली नहीं थी, क्योंकि वो उसके उठाए जाने के बाद ही दोबारा पैदा हो सकते थे। और ये इंतहाई दिलचस्प मौजू बन जाता है, जो अमूमी तौर पर नहीं समझा जाता कि हकीकत में वो 2 बार ऊपर उठाया गया, और उसका पहली बार ऊपर जाना इंतहाई अहम अमर था, जो कि उसके जी उठने की सुबह वकूअ पज़ीर हुआ। और मैं आपको ये दिखाऊंगा, क्योंकि ये इंतहाई अहम है, और उसके जी उठने के दिन कुछ वकूअ पज़ीर हुआ था।
और हम देखेंगे कि ये मामला कैसे तय पाता है। दरअसल जब यस्सु जी उठने की सुबह आसमान पर गया तो उसने मुकम्मल इख्तियार पाया और उसने खुदा से रूहुल कुद्स का वादा पाया, और इसलिए उस दिन बाद असां वो शागिर्दों में अपना रूहुल कुद्स फूंक सकता था, और एक वजह से उसने रुक के उनके ऊपर नज़ूल को भी अभी रोके रखा 35 के दिन तक, जो 7 हफ्ते के बाद होता है। और हम इस हकीकत पर अभी गौर करने वाले हैं। और अगर आपने पहले ऐसा नहीं सुना तो हमारे साथ जुड़े रहें, क्योंकि आप इससे बरकत पाएंगे। उस सुबह जब यस्सु मुर्दों में से जी उठा, उस दिन तीसरे घंटे यानी सुबह 8 से 9 बजे के दरमियान यस्सु आलमे बाला पर उठाया गया, और ऐसा करने के बाद जो उसे करने की जरूरत थी वो जमीन पर वापस आया और 40 दिन तक उनके साथ रहा और अपने शागिर्दों पर जाहिर होता रहा। फिर 40 दिन बाद वो फिर से उठाया गया मुस्तकिल तौर पर, और वो खुदा के दाहिने हाथ बैठ गया। याद रखें कि पहली बार उठाए जाने के 4 मकासद थे। जी उठने की सुबह नंबर 1, उसके जी उठने से यस्सु को पहली फसह की तकमील करनी थी, और अगला काम जो उसे करना था वो ये था कि उसे आसमानी पाक तरीन मकान में अपना खून जाकर पेश करना था, और उसे आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार पाना था, और फिर उसे हमारी खातिर रूहुल कुद्स को हासिल करना था। और ये सब उसने अपने जी उठने की सुबह किया। अब उसने इसका ऐलान किया अपने जी उठने की पहली गवाह मरियम मगदलीन के सामने। दरअसल वो वाहिद जिंदा शख्स थी जिसने उसे पहली बार आसमान पर उठाए जाने से पहले देखा, जब यस्सु खाली कब्र के बाहर मरियम पर जाहिर हुआ। यस्सु ने उससे कहा मरियम। उसने मुड़कर उससे इब्रानी जुबान में कहा रबूनी, यानी है उस्ताद। यस्सु ने उससे कहा मुझे ना छू, क्योंकि मैं अब तक बाप के पास ऊपर नहीं गया। अब ये कहने में बड़ा अजीब लगता है, मगर फिर वो वजाहत करता और कहता है लेकिन मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह कि मैं अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदा और तुम्हारे खुदा के पास ऊपर जाता हूँ। गौर करें, वो यहाँ कहता है वो ऊपर जाता है, ये फेल हाल है। वो ये कर रहा था, वो ये करने को था, वो उठाया जा रहा था। वो ये नहीं कहता मैं 40 दिन बाद उठाया जाऊंगा। और फिर 40 दिन बाद उठाए जाने की कोई वजह नहीं बनती कि मरियम उसे छू ना पाए या गले ना लगा सके। ये बज़ाहिर अजीब बात होती, जबकि कुछ देर बाद उसने एक दूसरी औरत को वही करने की इजाज़त दी जो उसने मरियम को करने से मना किया था। मत्ती 28वें बाब में इस तरह मरकूम है, जब ख़वातीन शागिर्दों को बताने के लिए गईं कि यस्सु उनसे मिला है, तो उन्होंने वही किया जो यस्सु ने मरियम को नहीं करने दिया था। उस घड़ी में ऐसा कुछ हुआ जिसने हकीकत को तब्दील कर दिया। हर चीज वाज़ेह हो जाती है जब हम समझते हैं कि मरियम से मिलने और दूसरी खवातीन से मिलने के दौरान दरअसल क्या हुआ था। दरअसल उसने ये सब इसलिए किया क्योंकि वो हमें अपने उठाए जाने के बारे में बताना चाहता था। वो अपने बाप के पास जाने को था, और एक काम वो करने को था कि वो पहली कुर्बानी के फल के तौर पर खुद को खुदा के सामने पेश करे तमाम इंसानियत की खातिर। और फिर ये कुर्बानी फसह के बाद पहले इतवार की सुबह तीसरे घंटे में वकूअ पजीर हुई, जो कि सुबह 8 बजे से 9 बजे तक के दरमियान है। तो वो मरियम के लिए अपने उठाए जाने में ताखीर नहीं कर सकता था। फिर उसे आसमानी पाक तरीन मकान में अपना खून पेश करना था। इसलिए ये किसी के लिए भी नामुनासिब था कि उसके खुद को खुदा के सामने पेश करने से पहले उसे छूता। और फिर उसकी वापसी के बाद तकरीबन 9 बजे ये कुर्बानी पेश करने के बाद उसने औरतों को अपने आप को छूने दिया, और उसी दिन शाम को उसने शागिर्दों को उसे छूने की दावत दी, जब उसने कहा मेरे हाथ और मेरे पांव देखो, मैं ही हूँ, मुझे छू कर देखो, क्योंकि रूह के गोश्त और हड्डी नहीं होती जैसा मुझ में देखते हो। और 1 हफ्ते बाद उसने यही दावत तोमा को दी। उसने तोमा से कहा अपनी उंगली पास लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ पास लाकर मेरी पसली में डाल। तो वो लोगों के छूने से इस वक्त बड़ा खुश था।
मगर वो नहीं चाहता था कि मरियम ऐसा करे, क्योंकि उसे खुद को खुदा के सामने पेश करना था। उसे कुर्बानी के तौर पर खुदा के सामने पेश होना था, और ये मरियम के लिए नामुनासिब था कि उसे छुए। और उसने इसकी वजह भी दी। वो बाप के पास जा रहा था कि वो खुद को और अपने खून को पेश करे, जिससे उसके मिलने की मुकम्मल वजाहत सामने आती है। मुख्तसर तौर पर सुने, यसु के मरियम को उसे छूने की इजाज़त ना देने की वजह ये थी कि वो बाप के पास उठाया जा रहा था। फिर उसी सुबह बाद में उसने बाकियों को उसे छूने दिया, तो इसकी वजह ये थी कि उसके बाप के पास उठाए जाने का ये तकाजा था कि तब तक कोई उसे ना छुए जब तक वो इस मकसद को पूरा ना करे। और इस मकसद में पहले फल की कुर्बानी पेश करना भी शामिल था, जो उस वक्त की ज़रूरत थी। देखें, यसु के जी उठने से उसने पहले फल की ईद की तकमील की। और जब आप देखते हैं कि पहले फल की ईद का तकाजा क्या था, तो आप देखते हैं कि यसु को बाप के पास उठाया जाना था ताकि पहले फल की ईद की तकमील हो। पहले फलों की ईद हमेशा इतवार के दिन होती थी, सब्बत के दूसरे दिन, फसह के हफ्ते में इतवार के दिन। तो यसु जुम्मे के रोजमर्रा, फसह के बर्रे के तौर पर और इतवार के दिन जी उठा, जो कि पहले फल खुदा को पेश करने का दिन था। और यसु ने पहले फलों की ईद की तकमील की। पहली आमद पर यसु ने पहले महीने की फसह की तकमील की, और उसने सलीब पर उस वक्त जान दी जब हैकल में फसह के बर्रों की कुर्बानी दी जाती थी। और पहला ग्रंथियों में लिखा है, क्योंकि हमारा भी फसह यानी मसीह कुर्बान हुआ, उसने फसह की तकमील की। तो फिर उससे पहले फल के तौर पर पेश भी होना था। इतवार की सुबह हफ्ते के पहले दिन उसने पहले फलों की ईद को मुकम्मल किया, अपने जी उठने और उठाए जाने के वसीले। और यही पहला ग्रंथियों 15 में मरकूम है। लेकिन फिलवाके मसीह मुर्दों में से जी उठा है, और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ। क्योंकि जब आदमी के सबब से मौत आई, तो आदमी ही के सबब से मुर्दों की क़यामत भी आई। और जैसे आदम में सब मरते हैं, वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे, लेकिन हर एक अपनी अपनी बारी से। पहला मसीह, फिर मसीह के आने पर उसके लोग। तो वो मसीह के जी उठने का मुआज़ना खुदा के सामने पहले फल को पेश करने की ईद के साथ यहाँ पर करता है, जो हम एहबार 23 में शरीयत में देखते हैं। यहाँ लिखा है, जब तुम उस मुल्क में जो मैं तुमको देता हूँ दाखिल हो जाओ और उसकी फसल काटो, तो तुम अपनी फसल के पहले फलों का एक पूला काहिन के पास लाना, और वो उसे खुदावंद के हुजूर हिलाए, ताकि वो तुम्हारी तरफ से कबूल हो। और काहिन उसे सब्बत के दूसरे दिन सुबह को हिलाए, यानी इतवार को, फसह के हफ्ते में इतवार के दिन। तो पहला फल एक पूला होता था जिसे काटा जाता था, और उसे फिर खुदा की हैकल में पेश किया जाता था, और खुदा के कबूल करने और पहले फल की बरकत के बायस पहला फल पेश किया जाता था, जिसे खुदा के सामने लहराया जाता। इस पूरी फसल की नुमाइंदगी के तौर पर जो काश्त होने वाली होती, और जब वो कबूल किए जाते और खुदा से बरकत पाते, तो बरकत पूरी फसल पर आती, जो जमानत थी कि पूरी फसल आने को है। तो पूरी फसल इस अमल से बरकत पाती, और पहला फल इसके आने की तस्वीर है, जो कि दरअसल मसीह की तस्वीर है, जिससे मारा गया मगर वो फिर मुर्दों में से जी उठा, और जो नए मखलूक के सरबराह के तौर पर नुमाइंदगी करता है, और उसकी कामिल रास्तबाजी के बायस मसीह को हमारी खातिर खुदा ने कबूल किया। यानी अगर हम मसीह में हैं, तो हम खुदा की तरफ से कबूल किए जाते हैं, और हम उसकी बरकत के तहत कबूल किए जाते हैं, और हमारे मुस्तकबिल की फसल और जी उठने की ये जमानत है, इसलिए कि हम मसीह में हैं। हम मसीह में हैं, जो हमें नए अहद में खुदा के सामने पेश करता है, और मसीह के साथ हमारी शनाख्त के वसीले हम उसकी रास्तबाजी के बायस रास्तबाज कबूल किए जाते हैं, और ये हमारे उसके जलाल में जी उठने की जमानत है, जिसमें वो जी उठा। तो खुदा के सामने पहले फल को हिलाने से वो मुतहरिक इबादत करते, और ये इसकी ज़मानत है कि बाकी फसल महफूज तरीके से हासिल होगी, और इसी तरह मसीह का जी उठना मुस्तकबिल में हमारे जी उठने की ज़मानत है। पहले फल का पूला सब्बत के अगले दिन खुदा के सामने हिलाया जाता, और ये वही दिन है जब मसीह जी उठा।
اور جب پہلا پھل فصل کا پولا ہیکل میں خدا کے سامنے ہلایا جاتا تو یہ مکمل فصل کی ضمانت ہوتا تھا۔ جب بھی اسے ہیکل میں ہلایا جاتا، آسمانی ہیکل میں مسیح جو مردوں میں سے اٹھا خدا کے سامنے پیش کیا جاتا پوری فصل کی ضمانت کے طور پر۔ اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کہتا ہے پہلا پھل جو بیج میں سے نکلتا ہے، جو پہلے زمین میں دبایا جاتا ہے اور یسوع کے مرنے اور دفن ہونے کا فصل کے بیج سے موازنہ کیا جاتا ہے جو زمین میں دفن کیا جاتا ہے۔ یہاں لکھا ہے، میں تم سے سچ کہتا ہوں، جب تک گیہوں کا دانہ زمین میں گر کر مر نہیں جاتا اکیلا رہتا ہے، لیکن جب مر جاتا ہے تو بہت سا پھل لاتا ہے، حالانکہ صرف ایک بیج بویا جاتا ہے، اس سے بہت سی فصل آتی ہے۔ اور اسی طرح نئے مخلوق کی بڑھوتی ہوتی ہے جو کہ ہم ہیں۔ مسیح کے مرنے اور جی اٹھنے کے سبب سے ہم بڑھتے ہیں، اور بیج کا یہ بڑھنا پہلے پھل کی قربانی میں بھی واضح ہے، کیونکہ ایک پورے پولے میں بہت سے دانے ہوتے ہیں جو خدا کے سامنے ہلائے جاتے ہیں۔ اور اس کی تکمیل یسوع کے جی اٹھنے کے وقت ہوئی، کیونکہ یسوع اکیلا دفن کیا گیا، مگر وہ اکیلا زندہ نہیں ہوا، کیونکہ اس وقت اور بھی بہت سے زندہ ہوئے، اور یہ اس پہلے پھل کے پیش کیے جانے کا ایک حصہ بنے، کیونکہ صرف یسوع پیش نہیں ہوا بلکہ پورا پولا پیش ہوا پہلے پھل کے طور پر۔ اور اس کا ذکر متی 27 میں ہوا ہے، جہاں پر لکھا ہے یسوع نے پھر بڑی آواز سے چلا کر جان دے دی، اور مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا، اور زمین لرزی اور چٹانیں تڑک گئیں اور قبریں کھل گئیں۔ تو زمین کے لرزنے نے دراصل قبروں کو کھولا، اور پھر اس کے جی اٹھنے کے وقت یہاں پر یوں مرقوم ہے، اور بہت سے جسم ان مقدسوں کے جو سو گئے تھے جی اٹھے، اور اس کے جی اٹھنے کے بعد قبروں سے نکل کر مقدس شہر میں گئے اور بہتوں کو دکھائی دیے۔ اب یہ دلیل بتاتی ہے کہ یہ خاص گروہ تھا، عہد عتیق کے تمام مقدسین نہیں جی اٹھے تھے، بلکہ یہ ایک خاص گروہ تھا جو اس مقصد کے لیے زندہ ہوئے کہ پہلے پھل کے ایک حصے کے طور پر خدا کے سامنے پیش کیے جائیں۔ لکھا ہے بہت سے مقدسین، سب نہیں، تو یہ عہد عتیق کے تمام مقدسین نہیں تھے، کیونکہ دیکھیں نبی ہمیں بتاتا ہے کہ زیادہ تر مقدسین کا جی اٹھنا مسیح کی دوسری آمد پر ہوگا۔ مثال کے طور پر داؤد کے بارے میں کہا گیا ہے اب بھی اپنی قبر میں ہے، کیونکہ پینتیکوست کے دن پطرس نے یہ کہا، اے بھائیوں، میں قوم کے بزرگ داؤد کے حق میں تم سے دلیری کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ وہ موا اور دفن بھی ہوا، اور اس کی قبر آج تک ہم میں موجود ہے۔ میرا ایمان ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جو یسوع کے دور اور خدمت کے دوران مرے اور یروشلم میں دفن ہوئے، اور یہ وہ لوگ تھے جو اس پر ایمان لائے، انہیں یسوع کے ساتھ جی اٹھنے کا تجربہ حاصل ہوا دوسرے ایمانداروں سے پہلے، کیونکہ یہ پہلے پھل کا حصہ بنے۔ اس لیے لکھا ہے کہ وہ بہتوں کو دکھائی دیے، وہ اپنے دوستوں اور گھر والوں کو دکھائی دیے جو انہیں جانتے تھے، تاکہ وہ اس کی گواہی دے سکیں۔ اس کے بعد یسوع جب صبح کے وقت آسمان پر اٹھایا گیا تو وہ اس کے ساتھ شامل ہوئے، تاکہ پہلے پھل کے پولے کے حصے کے طور پر خدا کے سامنے پیش کیے جائیں، جس میں بہت سے لوگ شامل تھے۔ تو وہ پہلے پھل کے طور پر مسیح کے ساتھ خدا کے سامنے پیش ہوئے اور خدا کے سامنے لہرائے گئے، مسیح کی گناہ، موت اور شیطان پر فتح کے اظہار کے طور پر۔ ہاللویا! اور یہ ایک یقین دہانی تھی کہ مسیح کی موت اور جی اٹھنا اس قابل ہے کہ ہمیں مکمل طور پر بچا سکے۔ یہ یقین دہانی تھی کہ تمام ایماندار جو مر چکے ہیں، جو خود کار طریقے سے اس جی اٹھنے کو حاصل کریں گے، تو یہ وہ ایماندار ہیں جن میں لازر شامل نہیں تھا، جس کے بارے میں کوئی ذکر نہیں کہ بعد میں وہ کب تک زندہ رہا، جو ہمیں بتاتا ہے کہ لوگ وہاں نظر آئے۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے گزشتہ چند سالوں میں یروشلم میں وفات پائی تھی۔ جیسے یسوع کچھ لوگوں کو نظر آیا تو یہ لوگ بھی اسی دوران نظر آئے، اس سے پہلے کہ وہ اتوار کی صبح یسوع کے ساتھ اٹھائے جاتے۔ ان کا جی اٹھنا پہلے پھل کو پیش کرنے کا ایک خاص حصہ ہے، کیونکہ اگر مسیح اکیلا ہی جی اٹھتا تو ہم
اسے اس کی شخصی جیت کے ساتھ ہی منسوب کر سکتے تھے خدا کے بیٹے کے طور پر، لیکن دیکھیں یہ ضمانت ہے کہ وہ ہم گناہ گاروں کے لیے جی اٹھا تھا، مگر جب کہ خدا نے بہت سے گناہ گار لوگوں کو مسیح کے ساتھ زندہ کیا تو یہ بتاتا ہے کہ مسیح نے گناہ اور موت کی طاقت کو شکست دی جو دراصل ہمارے اوپر تھی، تو پہلے پھل کے طور پر اس کے جی اٹھنے میں شامل ہونے سے ہم ابدی طور پر جی اٹھنے کی ضمانت پاتے ہیں۔ تو مسیح نے پہلے پھل کے طور پر خود کو خدا کے سامنے پیش کیا، اور اسی دوران وہ عہد عتیق کے مقدسین کی روحوں کو بھی اپنے ساتھ آسمان پر لے گیا، اور میں اسے اس طرح سے بیان کرتا ہوں کہ یسوع کے ساتھ باقی سب لوگ بھی خدا کے سامنے پیش کیے گئے، مگر عہد عتیق کے مقدسین بھی اسی دوران آسمان پر لے جائے گئے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ صلیب کے واقعے سے پہلے جب ایماندار مرتے تھے تو وہ عالم ارواح میں جاتے تھے، جو کہ دراصل زمین کے نیچے روحوں کے لیے ایک جگہ تھی، جسے ابراہم کی گود بھی کہا جاتا ہے، ابراہم کے تمام ایمانداروں کا باپ ہونے کے باعث، جبکہ غیر ایماندار اذیت اور سزا کی جگہ پر جاتے تھے۔ لوکا 16 میں اس سے متعلق مرقوم ہے، وہ غریب مر گیا اور فرشتوں نے اسے لے جا کر ابراہم کی گود میں پہنچا دیا، اور دولت مند بھی ہوا اور دفن ہوا۔ اس نے عالم ارواح کے درمیان عذاب میں مبتلا ہو کر آنکھیں اٹھائیں اور ابراہم کو دور سے دیکھا اور اس کی گود میں لازر کو۔ تو ایسا نہیں تھا کہ ایک آسمان پر تھا اور دوسرا عالم ارواح میں، وہ دونوں عالم ارواح میں تھے، مگر مختلف جگہوں پر۔ جہاں ایماندار تھے وہ فردوس بھی کہلاتا ہے، جیسے یسوع نے اس ڈاکو سے کہا جو اس پر ایمان لائے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ تو ایماندار ابھی تک آسمان پر نہیں گئے تھے، کیونکہ وہ نئے سرے سے پیدا نہیں ہوئے تھے، انہوں نے نجات نہیں پائی تھی۔ وہ ایمان کے وسیلے راست باز تھے، قانونی طور پر وہ راست باز تھے، مگر نئے سرے سے پیدا نہ ہوئے تھے۔ وہ اب بھی روحانی طور پر مردہ تھے، ان کی روحیں کامل نہ تھیں، اس لیے وہ مرنے کے بعد آسمان پر نہ جا سکے۔ نئی پیدائش صرف مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلے دستیاب ہے، اور اس کے جی اٹھنے سے پہلے یہ دستیاب نہ تھی۔ پہلا پطرس میں لکھا ہے، جس نے یسوع مسیح کے مردوں سے جی اٹھنے کے باعث اپنی بڑی رحمت سے ہمیں زندہ امید کے لیے نئے سرے سے پیدا کیا، تو اس کے جی اٹھنے سے پہلے نئی پیدائش دستیاب نہیں تھی، کیونکہ ہم نے مسیح کے جی اٹھنے سے نئی زندگی پائی ہے، جس کا اطلاق ہماری روحوں پر ہوتا ہے۔ جن روحوں نے نئی پیدائش نہیں پائی تھی وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتی تھیں۔ یسوع نے کہا، تمہیں خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے نئے سرے سے پیدا ہونا ہوگا، تو وہ آسمان پر نہیں جا سکتی تھیں۔ اور یسوع نے خود یوحنا 3 میں فرمایا، جب تک کوئی آدمی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ تو صلیب سے پہلے کوئی انسان آسمان پر نہیں جا سکتا تھا۔ تو جب یسوع مردوں میں سے زندہ ہوا، اس نے ان تمام روحوں میں انجیل کی منادی کی جو عالم ارواح میں تھیں، جتنے ایماندار تھے، اور انہوں نے مسیح کو خداوند قبول کیا، انہوں نے نئے عہد کو قبول کیا، پھر انہوں نے نئی پیدائش پائی، اور پھر وہ یسوع کے ساتھ آسمان پر گئے جب یسوع آسمان پر اٹھایا گیا۔ لکھا ہے، اسی وجہ سے انجیل کی منادی جی اٹھے مسیح کے ذریعے ان لوگوں کو بھی کی گئی جو مردہ ہیں، تاکہ ان کے مطابق فیصلہ کیا جائے، جسمانی طور پر مردوں کے لیے، روح میں خدا کے مطابق۔ تو جب اس نے انجیل کی منادی کی، ان کی نجات کی خوشخبری دی، تو وہ روح کے مطابق رہے، انہوں نے نئی پیدائش پائی۔ اور پھر لکھا ہے، اسی واسطے وہ فرماتا ہے کہ جب وہ عالم بالا پر چڑھا تو قیدیوں کو ساتھ لے گیا اور آدمیوں کو انعام دیے۔ تو جب مسیح اوپر اٹھایا گیا، ابتدائی طور پر وہ تمام جو عالم ارواح میں قید تھے، وہ تمام قیدیوں کو فتح کے لیے اپنے ساتھ لے گیا، وہ انہیں آسمان پر لے گیا۔ اور اب جب پالوس کو سنے سنسار کیا گیا، وہ تیسرے آسمان تک اٹھایا گیا، اور وہ فردوس میں گیا، اور یہ زمین کے نیچے نہیں بلکہ آسمان پر ہے۔ اور وہ عبرانیوں میں کہتا ہے کہ عہد عتیق کے ایماندار حقیقت میں ایک بہتر آسمانی ملک کے مشتاق تھے، مگر یہاں پر لکھا گیا ہے
مگر حقیقت میں وہ ایک بہتر یعنی آسمانی ملک کے مشتاق تھے، اسی لیے خدا ان سے یعنی ان کا خدا کہلانے سے شرمایا نہیں، چنانچہ اس نے ان کے لیے ایک شہر تیار کیا۔ اور پھر لکھا ہے، تو بھی انہیں وعدہ کی ہوئی چیز نہ ملی، اس لیے کہ خدا نے پیش بینی کر کے ہمارے لیے کوئی بہتر چیز تجویز کی تھی تاکہ وہ ہمارے بغیر کامل نہ کیے جائیں۔ یعنی ان کے پاس وعدہ تھا، وہ اس پر ایمان لائے تھے، مگر انہوں نے جب وہ مرے تو اسے نہیں پایا تھا، کیونکہ انہیں نئے عہد کا انتظار کرنا تھا۔ بہتر چیز اس بہتر عہد میں تھی جب ہم نئے سرے سے پیدا ہوئے، تو جب ہم مریں گے تو آسمان پر جائیں گے۔ یعنی وہ ہمارے بغیر کامل نہیں بنائے جا سکتے تھے جب تک نیا عہد عمل میں نہ آتا، اور پھر وہ عمل میں آیا اور ہمارے ساتھ تب وہ آسمان پر جا سکتے ہیں۔ ان کی روحیں نئی پیدائش کے وسیلے کامل ہوئیں تاکہ یسوع نے آسمان پر لے جائے۔ تو عبرانیوں 12ویں باب میں مرقوم ہے، بلکہ تم صیون کے پہاڑ اور زندہ خدا کے شہر یعنی آسمانی یروشلم کے پاس اور لاکھوں فرشتوں اور ان پیلوٹوں کی عام جماعت یعنی کلیسیا جن کے نام آسمان پر لکھے ہیں، اور سب کے منصف خدا اور کامل کیے ہوئے راست بازوں کی روحوں اور نئے عہد کے درمیانی یسوع اور چھڑکاؤ کے اس خون کے پاس آئے ہو جو حابل کے خون کی نسبت بہتر باتیں کہتا ہے، اور اب وہ آسمان پر نئے یروشلم میں ہیں۔ خدا کی تعریف ہو۔ یہاں ایک کتاب ہے جو مسیحی بنیادیں کی اس سیریز سے بالکل مطابقت رکھتی ہے۔ عنوان ہے گروئنگ اپ اسپرچولی، اور یہ انتہائی اہم ہے کہ ہم بنیادی تعلیم کو جانیں جہاں ہم روحانی طور پر بڑھ سکتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کتاب کو خریدیں، اور یہ زیادہ مہنگی نہیں۔ یہ کتاب آپ کو بہت سی بنیادی تعلیمات دے گی۔ اس سیریز کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے۔ ہمیں دیکھنے کے لیے شکریہ۔ آپ مزید تعلیمات آکسفورڈ بائبل چرچ اور روکو چینل پر حاصل کر سکتے ہیں، اور ڈیرک واکر کے یوٹیوب چینل پر بھی۔ اور آپ ہمارے ساتھ اتوار کی عبادت میں بھی شامل ہو سکتے ہیں، صبح 11 بجے اور شام 6 بجے۔ چینی اسکول، ہیڈنگٹن، آکسفورڈ، OX3 7QH۔ آپ CDs، DVDs، کتابیں اور دوسری چیزیں آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں www.oxfordbiblechurch.co.uk، اور کال بھی کر سکتے ہیں 018655 15086۔ Shekinah Bible Ministries were founded by Dr. Tahira Salim and Reverend Dr. Asher Salim on 27th October 1998. The foundation of organization was laid by Reverend Dr. Shahid Siraj Deen, who was called home by God on 14th Feb 1998. The organization commenced its working through Bible Institute and then by the grace of God developed following establishments: Shekinah Bible Church, Shekinah Sunday School, Shekinah Movie Society, Shekinah Messaging Services, Shekinah Adult Youth, Daughters of Shekinah, Shekinah Bible Institute, Shekinah News, Shekinah Medical Camp, Shekinah EMAC.